अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। मैं इस वक्त कश्मीर में हूँ, यहाँ पर इंटरनेट नहीं है, लिहाजा माफ़ कीजिएगा, बर वक्त वीडियोज़ आप तक नहीं पहुँच सकेंगी। लेकिन नाज़रीन, अच्छी बात यह है कि इंटरनेट नहीं है और बहुत सारी खबरें देख नहीं सका हूँ, और यानी देखने से कोई ताल्लुक भी बहुत सारी चीज़ों से नहीं रखता। अहमद दुरानी साहब की वालदा जब रोते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बाहर निकलती हैं, ना तो ज़मीन कांपी है, ना आसमान फटा है, ना कलेजे फटे हैं, ना जजीज के कलेजे फटकर मुंह से बाहर आए हैं। गैर मामूली मनाजिर थे। वीडियो मैंने देखी है, अहमद दुरानी की वालदा अपने सफेद दुपट्टे के साथ अपनी आंसू पहुंचते हुए अदालत से बाहर निकल रही है। अंदाजा लगा लेंगे ईद का वक्त है और इस वक्त हर गांव की तरफ गाड़ियां जा रही हैं, हर देहात की तरफ गाड़ियां जा रही हैं, हर शख्स अपने अपने मोहल्ले में, अपने इलाकों में, अपने गांव में, अपने घर की तरफ जा रहा है। और ये वो माँ है जिसके 2 बच्चे गायब हैं, मिसिंग है, कोई गिरफ्तार नहीं है, कोई पकड़े नहीं गए, यानी किसी जेल में मौजूद हो, चले ईद वाले दिन मुलाकात करवा लें, नहीं, किसी जेल के अंदर नहीं है, गायब है। और ये वो बच्चे हैं जो कि इंतहाई काबिल बच्चे हैं, इंजीनियर्स हैं, और उनके बारे में कोई इतलात नहीं है। और जज साहब ये कहते हैं कि मैं ईद के बाद इस मामले को सुनूंगा। यानी आप खुद एक सेकंड के लिए इमेजिन कर दें, 9 दिन हो चुके हैं, जज के सामने मामला मौजूद है, जज देख रहा है। क्या इन मुअज़्ज़ज़ जजेस की, यानी बहुत सारे अल्फाज ज़ाहिर आप इस्तेमाल नहीं कर सकते चूंकि आगे हम केसेस भुगत रहे हैं, क्या ये इसके दिमाग इनके काम नहीं करते? क्या इनके जहन काम नहीं करते? क्या ये सोचते नहीं है? ये अपने घरों को नहीं जाते? इनके सामने इनकी औलादें, इनके बच्चे इनके सामने मौजूद नहीं होते? इनके अपने बेटे बेटियां इनके सामने मौजूद नहीं होते? इतनी बेहिसी इस मुआशरे में, इतनी बेहिसी, अनप्रेसिडेंटेड है। ये अनप्रेसिडेंटेड है, गैर मामूली है जो कुछ हो रहा है। ये आपके सामने रख देते हैं। एक तो उनकी वालदा की मैं तस्वीर एडिट तो नहीं कर सकता, लेकिन मैं कोशिश करूंगा मैं आपको दिखाऊं। ये अगर आपको नजर आ रही हो, आप सिर्फ तस्वीर को देखें, इस तस्वीर को देखें। यानी हम कितने बेगैरत हो चुके हैं, वाकईतन बेगैरत हो चुके हैं हम। हमारे अंदर की जो इंसानियत है वो मर गई है। ये मनाजिर आप देखेंगे कैसे, तस्वीर आप कैसे देख सकते हैं? जज साहब जिन जिन आप आज चूंकि इनकी वालदा खुद रोस्टम के ऊपर गई है, और रोस्टम पर जाकर ये वालदा उस जज के सामने रोई है, रो कर इन्होंने कहा जज साहब आपके बच्चे नहीं है। तो हम भी सवाल पूछते हैं, यानी मैं तस्वीर भी देखते हुए यही महसूस कर रहा था कि जज साहब आपके बच्चे नहीं है, जज साहब आप खुद किसी के बच्चे नहीं थे। अनप्रेसिडेंटेड है, अनप्रेसिडेंटेड। अब ये जो कार्रवाई हुई है सारी आपके सामने रख देते हैं, और कुछ रिएक्शन है वो भी आपको बताते हैं। फिर कुछ जर्नलिस्टों ने बाकायदा से चीफ जस्टिस को खत लिखा है, और खत लिखकर उन्होंने दरखास्त की है कि बराए मेहरबानी जज साहब कोई चीज़ों की तरफ देखें, चीज़ें किस तरफ चली गई हैं और डैमेजिंग हैं, लोग उठाए जा रहे हैं, गायब किए जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं, ये भी आपके सामने रखें। फिर नाज़रीन एक और डेवलपमेंट हुई है, डॉक्टर नुमान न्याज साहब, मैं इन्हें खुद भी बड़ा पसंद करता हूँ और बहुत सारे हवालों से मैं इन्हें लाइक करता हूँ, लेकिन डॉक्टर नुमान न्याज साहब अचानक कोई बिल्कुल अजीब ही किस्म की उन्होंने मंतक घड़ दी है, और अजीब ही किस्म का वो लॉजिक लेकर आ गए हैं। और वो ऐसा महसूस हो रहा है कि इमरान खान को उन्होंने पता नहीं, उन्होंने कहा जनाब सारे फसाद की जड़ ये बंदा है। उन्होंने पैट्रियटिज्म को, यानी मुल्क के साथ वफादारी को, मुल्क के साथ मोहब्बत को उन्होंने डिफाइन कर दिया है कि लोग अब उस तरह का पैट्रियोटिक वो जो धागा हमें जोड़ता था, वो धागा असल में टूट गया, चूंकि इमरान खान की वजह से टूटा है। चूंकि एक बंदे के पीछे यूथ गुमराह हो गई है, नौजवान गुमराह हो गए हैं, यूथ एक बंदे के पीछे चली गई है, पर्सन स्पेसिफिक, पर्सन सेंट्रिक, और इस तरह के बड़े मोटे मोटे अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए, तो समझ से बाहर है। यानी एक तो ये बात समझे, ये जो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं यूथ, ये यूथ क्या होता है? यानी ये यूथ जवान लोग हैं ना, नौजवान लोग हैं। यूथ वो बंदे हैं, वो लोग हैं जो 30 साल तक हैं, ये एमफिल्स हैं, ये पीएचडीज हैं, ये पढ़े लिखे लोग हैं, ये हाईली ग्रेजुएट लोग हैं। लेकिन ये समझते हैं कि जो यूथ है, यूथ का लफ्ज का मतलब ये है कि ये लोग गुमराह होने वाले हैं। ये दूध पीते बच्चे हैं, किसी ने इनके मुंह में फिल्टर डाला हुआ है, या इन्हें समझ नहीं है, इन्हें अकल नहीं है, या फिर डिक्लेयर कर दें इस मुल्क के अंदर के जो बंदा 70 से ऊपर है या 60 से ऊपर है या जरदारी साहब का हम उम्र है, सिर्फ वही इस मुल्क के बारे में बेहतर सोच सकता है, वही इस मुल्क के बारे में बेहतर फैसले कर सकते हैं, और सिर्फ उसी का दिमाग करता है, बाकी सब फारिग है। तो अजीब गरीब माजरत के साथ मंतक डॉक्टर नुमान न्याज साहब ने घड़ी है, और वो उन्होंने रखी है। नाज़रीन एक और खबर आ रही है कि एक और जर्नलिस्ट को उठा लिया गया है। ये कोयटा से एक साथी हैं, हामिद मीर साहब ने भी बाकायदा से इसे ट्वीट किया हुआ है, और उन्हें भी कोयटा से उठा लिया गया है, उन्हें भी गायब कर लिया गया है। अगेन अलार्मिंग, वेरी अलार्मिंग। ईमान मज़ारी साहबा पहले लिखती हैं, ये जो अहमद दुरानी साहब की वालदा हैं, उनके हवाले से, आई हैव नो आंसर्स फॉर अहमद दुरानीज मदर हु ब्रोक डाउन इन हाई कोर्ट टुडे एंड आस्क कोर्ट हु विल बी रिस्पॉन्सिबल इफ समथिंग विल हैपन टू हर सन्स हैदर एंड अली। ये कह रही है कि अहमद दुरानी साहब की जो वालदा हैं वो अदालत में रोना शुरू हो गई, और उन्होंने जज साहब से सवाल पूछा कि कौन जिम्मेदार होगा अगर मेरे 2 बच्चे हैदर और अली को अगर किसी ने मार दिया तो। एज द कोर्ट हैज एडजॉर्न्ड द मैटर टिल आफ्टर ईद डिस्पाइट अस इफेक्टिवली बेगिंग कोर्ट टू फिक्स इट फॉर टुमारो। यानी इसके बावजूद कि हम अदालत के सामने भीख मांग रहे थे, गिड़गिड़ा रहे थे, चीख रहे थे कि बराए मेहरबानी जज साहब कल तक लगा दें, बराए मेहरबानी जज साहब कल तक लगा दें, लेकिन जज साहब ने कहा नहीं, अब ईद की छुट्टियों के बाद, यानी 4 दिन तो ईद पर है ना अभी, और उन 4 दिनों के बाद फिर 3-4 दिन है, उसके बाद जाकर ईद है,
تو یہ تقریباً ہفتے ڈیڑھ کے لیے انہوں نے اس سارے معاملے کو اڈجان کر دیا اور جج صاحب اپنے گھروں کی طرف چلے گئے ہیں اور انہوں نے کہا جناب اللہ حافظ بائے بائے. تو یعنی یہ ایک تصویر شیئر ہوئی ہے سوشل میڈیا پر. میں تصویر آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. یہ تصویر ہے محترم اسد علی طور صاحب کی. جب انہیں مارا گیا تھا تو اس وقت شہباز شریف صاحب, مریم صاحبہ اور یہ تمام تر کنبہ ان کے گھر گیا تھا. اس دوران قاضی فائز عیسیٰ اور ان کی بیگم بھی وہ سوٹی لے کر ان کے گھر میں گئی تھی. آج تقریباً 58 جرنلسٹ ہیں, 58 صحافیوں کے کیسز ہیں جو مختلف عدالتوں میں چل رہے ہیں. نہ تو کسی کے کوئی ان کے گھر جا رہا ہے, نہ انہیں ٹیلی فون کر رہا ہے, نہ انہیں کوئی بتا رہا ہے, بلکہ وحید مراد صاحب کو جب اٹھایا گیا اس دوران مسلم لیگ نون کا جو اپنا سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے, واٹس ایپ ان کا جو اپنا اکاؤنٹ ہے, وہاں پر باقاعدہ سے میسیجز کیے گئے, وہاں پر بتایا گیا کہ نہیں سب کچھ ہو گیا. وفاقی وزراء وہاں پر موجود ہیں, انہوں نے میسیجز سین کیے, لیکن اس کے باوجود کسی نے بھی کوئی اس کے اوپر رد عمل, کوئی جواب, کچھ بھی اس کے اوپر نہیں ہوا ہے. اب جو سماعت ہوئی ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اسلام آباد سے 9 دن سے لاپتہ 2 بھائیوں کی بازیابی درخواست پر سماعت. 2 بھائی احمد درانی کے 2 بھائی حیدر اور علی. آئی جی اسلام آباد نے 2 لاپتہ بھائیوں کی بازیابی کے لیے 2 ہفتوں کا وقت مانگ لیا. 2 ہفتوں کا وقت, آلریڈی 9 دن ہو چکے ہیں. آئی جی کے بیان پر لاپتہ بھائیوں کی والدہ روسٹم پر آ گئی. آپ کو کتنا وقت چاہیے؟ چیف جو جسٹس انعام امین ہیں انہوں نے پوچھا. آئی جی نے کہا مجھے 2 ہفتوں کا وقت چاہیے. جو احمد درانی صاحب کی والدہ ہیں انہوں نے کہا کہ 2 ہفتے نہیں جج صاحب, انہیں 1 سال کا وقت دے دیں. اور اس پر ان کی والدہ پھٹ کر رونے لگی. جسٹس انعام امین منہاس نے سماعت کی. لاپتہ بیٹوں کی درخواست گزار والدہ اور ہمشیرہ عدالت کے سامنے پیش ہوئی. درخواست گزار کی وکیل ایڈوکیٹ ایمان مزاری عدالت کے سامنے پیش ہوئی. آئی جی اسلام آباد علی ناصر رضوی بھی عدالت کے سامنے پیش ہوئے. آئی جی صاحب میں نے ایس ایچ او کو کہا تھا کہ انکوائری کر کے بتائیں. یہ جج صاحب نے کہا کہ میں نے ایس ایچ او کو کہا تھا انکوائری کر کے بتائیں. میں نے اس معاملے کو سپروائز کیا ہے, اسپیشل تحقیقاتی ٹیم بنا دی ہے. آئی جی صاحب نے کہا ایس ایس پی آپریشن کی سربراہی میں ایک ٹیم بنائی ہے اور جیو فینسنگ کرائی ہے. سی ڈی آر بھی ہم نے حاصل کر لی ہے. 27 تھانوں, اب یہ الارمنگ ہے کہ 27 تھانوں یا سی ٹی ڈی کے پاس کسی کے پاس بھی احمد نورانی کے 2 بھائی موجود نہیں ہیں. یعنی حیدر علی 27 تھانے سی ٹی ڈی کے پاس, یعنی کسی بھی ادارے کے پاس موجود نہیں ہیں. ملک بھر کے آئی جی جیل خانہ جات سے بھی رابطہ کیا ہے, کہیں بھی معلوم نہیں ہوا. تمام صوبوں کے آئی جی سے بھی رابطہ کیا ہے, ان سے بھی معلومات مانگی ہے. آئی جی کو بھی ہم نے اور آئی بی کو بھی, انٹیلیجنس بیورو کو, آئی بی کو بھی ہم نے لکھا ہے. ایف آئی اے سے بھی جواب آنا باقی ہے. ابھی تک کوئی بھی اس نام کے لوگ بیرون ملک نہیں گئے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آئی بی سے پوچھا ہے, ہم نے جناب ایف آئی اے سے پوچھا ہے, ہم نے تمام تر صوبوں کے اتھارٹی سے پوچھا ہے. اسلام آباد کے 27 تھانوں کے اندر موجود نہیں ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ایسے 2 نام بندے بیرون ملک بھی نہیں گئے. چیف کمشنر سے اور قریبی اضلاع سے چیک کیا, ہسپتالوں سے چیک کروایا, کہیں سے معلوم نہیں ہوا. 15 سے بھی چیک کروایا, کہیں سے بھی کوئی معلومات نہیں ملی. 15 کا آٹو ریکارڈ سسٹم ہے, اس وقت ہمیں کوئی کال موصول نہیں ہوئی تھی. اس کا حل, اس پر آئی جی صاحب نے کہا, عدالت نے کہا اس کا حل کیا, بندے تو لاپتہ ہوئے ہیں, اس کا حل کیا ہے؟ یعنی بندے تو لاپتہ ہوئے ہیں. آئی جی نے کہا ہمیں کچھ وقت دیا جائے, ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ سارے ہسپتال چیک کر لیے ہیں, سب چیک کر لیا ہے, ان کو چیک کیا ہے. ایمان مزاری نے کہا کہ جناب آپ نے سب کچھ چیک کیا لیکن ان کو چیک کیا ہے. ہم نے وزارت داخلہ کے ماتحت خفیہ اداروں کے حوالے سے الزام لگایا ہے. ایڈوکیٹ ایمان مزاری نے کہا کہ ہم نے وزارت داخلہ کے نیچے جو آتی ہے جناب انٹیلیجنس ایجنسیز آتی ہیں, خفیہ ادارے آتے ہیں, ہم نے ان کے اوپر الزامات لگائے, لہذا ادھر آپ نے چیک کیا ہے. اس پر جناب جسٹس انعام امین منہاس نے کہا ان کو نوٹس کیا ہوا ہے, ان کا جواب آ جائے تو دیکھ لیتے ہیں. پھر ایمان مزاری نے کہا کہ جن جن کے کیمرے تھے پولیس نے اپنے پاس لے لیے ہیں. پھر اس کے بعد جج صاحب نے کہا آپ اس حوالے سے پولیس کو بتائیں, وہ دیکھیں گے. اس پر پھر جج صاحب نے کہا کہ کیسے اسلام آباد سے نکلے, کہاں ہیں, یہ آپ نے دیکھنا ہے. یہ جج صاحب نے پھر کہا ہوا یہاں پر خاصی تیز چل رہی ہے. تو یہ ساری صورتحال جو کہ ہوئی ہے. اور پھر احمد نورانی صاحب کی جو والدہ ہیں انہوں نے جج صاحب کو مخاطب کہا, انہوں نے کہا کہ اگر آپ اللہ کو حاضر ناظر جان کر بتائیں کہ آپ کے بچے ہوتے اور ان کے بچے ہوتے تو وہ کیا کرتے. 2 لاپتہ بیٹوں کی والدہ, اس روز میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ میرے بیٹوں کو کچھ ہو گیا تو کون ذمہ دار ہوگا. عدالت دونوں لاپتہ بھائیوں کو ریکور کر کے پیش کرنے کا حکم دے. ایڈوکیٹ ایمان مزاری میں بہت زیادہ پریشان ہوں, یہ والدہ نے باقاعدہ سے ان سے کہا. اس کے بعد جج صاحب نے کہا جناب عید کے بعد اس سارے معاملے کو دیکھیں گے. وہ گڑ گڑاتے رہے, روتے رہے کہ برائے مہربانی عید سے پہلے دیکھ لیں, لیکن اس معاملے کو ناظرین لمبا کھینچ لیا گیا ہے اور اس معاملے کو مزید آگے دھکیل دیا گیا ہے. دیٹس ویری ویری الارمنگ. یہ واقعتاً بہت زیادہ الارمنگ ہے. جس طریقے سے یہ چیزیں چلائی جا رہی ہیں, صافی اور پورا ایک کنٹرول ہے
جو کہ پاکستان کے اندر نظر آ رہا ہے۔ ناظرین ایک اور حسن ایوب صاحب نے کچھ ایک گفتگو کی ہے جنہیں گزشتہ دنوں تمغہ بھی دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو اب پنجاب کے کسی ضلع کی جیل میں ٹرانسفر کر دینا چاہیے۔ تو اگر یہ بات چیت کر رہے ہیں حسن راوی بات کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کے اندر کچھ نہ کچھ صداقت ہوگی۔ بٹ ناظرین الارمنگ جو کہ بلوچستان کے اندر ہو رہا ہے اور الارمنگ جو کہ احمد نورانی صاحب کے بھائیوں کے ساتھ ہو رہا ہے، ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے ان کے لیے دعائیں کریں، لازمی افطار کے وقت ان کے بھائیوں کے لیے دعائیں کریں۔ اللہ تعالیٰ یعنی جو بھی اغوا کار ہیں ان کے دلوں میں تھوڑا سا خوف ڈال دے، تھوڑا سا خوف، اتنا خوف ڈال دے کہ جناب اپنے بچوں کو کم از کم وہ دیکھیں تو ان کے دماغ میں یہ سوچا کہ یار ہمارے بچوں کے ساتھ بھی خدا نہ خواستہ یہ ہو سکتا ہے۔ خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے۔ اللہ حافظ۔